अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अब्दुल वहीद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मास्टर माइंड। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकन को बटन का दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। आज के व्लॉग में आपको बताएंगे कि कौमें कैसे बनती हैं और कौमों के जो सरबराह होते हैं, लीडरान, वो किस तरह फैसला करते हैं और किस तरह जो है मुल्क को संवारा जाता है और मुल्क के अंदर कानून नाफिज किया जाता है, कानून की अहमियत को किस तरह जो है उजागर किया जाता है। तो सबसे पहली बात आपको बताने लगे हैं, कनाडा के अंदर एक वाकया हुआ जून के अंदर कि एक सिख रहनुमा हरदीप सिंह नजर, उसका कत्ल कर दिया गया क्योंकि वो हिंदुस्तान के अंदर, भारत के अंदर खालिस्तान सूबा बनाने के लिए, खालिस्तान का अलग हिस्सा लेने के लिए जो है वो अपनी कैंपेन चला रहा था। तो इंडिया को ये बात अच्छी न लगी, ना इंडियन सरकार को ये बात अच्छी लगी कि सिख जो है वो अपना हक मांग रहे हैं तो उनको हक दिया जाए। लिहाजा उन्होंने क्या किया कि उसके खिलाफ एक साजिश रचाई गई और उसको जो है वो सरेआम कत्ल कर दिया गया, गोलियां मार दी गई। तो कैनेडन जो वजीर आजम है उसने जो है अपनी खुफिया एजेंसी जो है वो इस कत्ल के पीछे जो भी मुहर्रिकात थे उनकी तलाश के लिए लगा दी और काफी कोशिशों के बाद पता चला कि इंडिया की राह एजेंसी जो है वो इसके कत्ल में शामिल है और वो राह का एजेंट जो है वो बतौर जो है उसके अंदर हाई कमिश्नर के तौर पर वहीं कनाडा के अंदर जो है वो काम कर रहा है। तो जब ये बात वादे हो गई कि ये हाई कमिश्नर जो बतौर राह एजेंट है ये इसके कत्ल में मुलव्वस है, तो फौरी तौर पर उसको मुल्क बदल करने का फैसला कर दिया गया। ये नहीं देखा गया कि इंडिया के साथ हमारे मरासम कैसे हैं, क्या भारत को ये बात बुरी लगेगी या अच्छी लगेगी, लेकिन उस एक कत्ल के लिए, उस एक कत्ल की खातिर, उस एक रहनुमा को गोलियां मारने के लिए उन्होंने भारत के साथ अपने तमाम तल्लकात खत्म करने का ऐलान कर दिया और भारत को ये बात बावर करवा दी कि हमारी सरजमीन पर आपकी कोई एजेंसी या आपका कोई एजेंट ला कानूनियत नहीं कर सकता, यहाँ हमारा कानून है और हम बेहतर जानते हैं कि हमने अपने कानून को किस तरह चलाना है, किस तरह हमने अपने कानून के मुताबिक फैसले करने हैं। उससे पहले उन्होंने तमाम बड़ी ताकतों को भी अपने इस फैसले के साथ जो शामिल किया, उसमें अमेरिका भी शामिल है, उसके अंदर इंग्लैंड भी शामिल है, उसके अंदर रूस भी शामिल है और बाकी भी 2-4 पावर ताकतवर ममालिक जो है उन्होंने इसमें शामिल किए। तो ये होती है कौम, ये होता है कौमी फैसला, ये होते हैं कौमी लीडर जिन्होंने एक शख्स के कत्ल पर इतनी बड़ी जो है रियासत, इतने बड़े मुल्क के साथ जो है वो माथा टेक लिया और अपने उस एक शहरी का हक लेने के लिए उसके कमिश्नर को अपने मुल्क से बदर कर दिया। इसकी अब दूसरी बात हम बताते हैं आपको कि कौम क्या होती है। ईरान की मिसाल ले लें। ईरान आज से 30-40 साल कबल जो है वो अमेरिकन पाबंदियों के जो जेरे साया रहा और उसकी जो है पैसा, उसका जो है सिक्का, उसकी जो दौलत है उसकी कदर कम होती गई। कहा जाता है कि ईरान के अंदर जो है वो जिंदगी मुश्किल से मुश्किल तरीन होती गई, लेकिन बतौर एक कौम उन्होंने ये फैसला किया कि हमने इन तमाम पाबंदियों से दरकिनार अपने तमाम तर फैसले अपने खुद ही करने हैं। अपने मुल्क के अंदर उन्होंने इंसाफ का बोलबाला किया, कानून का बोलबाला किया और इतने अरसे बाद अमेरिका को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। 10 अगस्त के अंदर कतर के अंदर मुआहदा किया गया जिसे मुआहदा दोहा मुआहदा का नाम दिया गया। अब अमेरिका जो है अपने 5 कैदियों की खातिर उनके $6 अरब के मुंजमद असासा जात को उसने क्या कर दिया, दोहा के बैंक के अंदर जो है ट्रांसफर कर दिया। अब दोहा के बैंक के अंदर से वो $6 अरब जो है वो ईरानी गवर्नमेंट को जाएंगे और उनका पैसा जो डी वैल्यू था उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी, उसकी कदर बढ़ जाएगी। ये होती है कौमें और ये होते हैं कौमों के रहनुमा और ये होती हैं कौमों के फैसले। तीसरी मिसाल आज के व्लॉग में आपको देते हैं अफगानिस्तान की। अफगानिस्तान पिछले 40 से 50 साल जो है वो हालत जंग में रहा है, वहां बदअमनी फैली रही, वहां सुपर ताकतों ने अपना जो है वो गलबा पाने के लिए उन्होंने वहां जंगो जदल का बाजार गर्म रखा, लेकिन वो घबराए नहीं। वो तालिबान जो है उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, उन्होंने अल्लाह
کے آسرے پر جو ہے ان تمام طاقتوں کے ساتھ ڈٹ کر مقابلہ کیا اور 40-50 سال حالت جنگ میں رہنے کے باوجود ان طاقتوں کو اپنے ملک سے بھگا دیا۔ آج وہاں طالبان کی حکومت ہے اور گزشتہ کچھ ماہ سے طالبان نے اپنے ملک کے اندر انصاف کا بول بالا کیا ہے، انہوں نے عدل کو جو ہے وہ اہمیت دی ہے، اور جب کسی ریاست میں عدل اہمیت پا جاتا ہے، عدل کی اہمیت ہو جاتی ہے، غریب امیر سب کے لیے قانون برابر ہو جاتا ہے، تو اس وقت وہ ریاست جو ہے وہ لازمی طور پر ترقی کرتی ہے۔ اس ریاست کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ آج افغانستان جو 40-50 سال جنگ کے اندر رہا، وہ افغانستان آج ترقی کر رہا ہے، اس کا پیسہ جو ہے اس کی ویلیو بڑھ رہی ہے۔ اس کے مقابلے میں ہمارا کیا حال ہے؟ ہمارے ہاں لا قانونیت ہے، ہمارے ہاں غریب کے لیے اور قانون ہے، امیر کے لیے اور قانون ہے، ہمارے ہاں کوئی سیاسی رہنما ایسا نہیں جو قومی رہنما ہو، ہمارے ہاں لوگوں کے اندر نفسا نفسی ہے۔ ہم انفرادی فائدے کے لیے قومی فائدے کو ترجیح نہیں دیتے، ہم انفرادی فائدے کو ترجیح دیتے ہیں، ہم اپنی ذات کو دیکھتے ہیں، اپنے ملک کو نہیں دیکھتے، اپنے ملکی مفاد کو نہیں دیکھتے۔ ہمارے ساتھ سیاسی رہنما بھی جو ہے وہ کسی طاقت کے ساتھ، کسی دوسرے ملک کے ساتھ اپنے شہریوں کے حقوق کے لیے اس طرح نہیں لڑتے، اس طرح جو ہے سامنے کھڑے نہیں ہوتے جس طرح کینیڈین وزیر اعظم کھڑا ہوا، جس طرح ایرانی جو ہے صدر وہ کھڑے ہوئے، جس طرح افغانی طالبان کھڑے ہوئے۔ اگر آج ہم ان ممالک کی مثالیں لے کر اپنے اندر یہ عزم پیدا کر لیں، ہمارے رہنما اپنے اندر یہ عزم پیدا کر لیں کہ کوئی ملک ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، ہم ایک ایٹمی طاقت ہیں، ہمارے پاس تمام تر وسائل ہیں، ہمارے پاس تمام انرجی ہے، ہمارے پاس نوجوان نسل ہے، ہمارے پاس ایک عظیم فوج ہے، اگر ہم ان تمام وسائل کو بروئے کار لائیں اور اپنے ملک کے اندر انصاف کا بول بالا کرے تو وہ دن دور نہیں ہوگا جب پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا۔ تو ہمیں ان مثالوں سے سیکھنا ہے کہ ہمارے شہریوں کے حقوق کیا ہیں اور ہم نے شہریوں کے حقوق کس طرح دلوانے ہیں۔ ایک شہری کے قتل پر کینیڈا نے بھارت جیسی ریاست سے ٹکر لے لی، اپنے ملک کے مفاد کی خاطر ایران نے پابندیاں برداشت کی، لیکن امریکہ کو انٹرفیئر نہیں کرنے دیا اپنے معاملات میں۔ آج امریکہ نے گھٹنے ٹیکے، ان کے منجمد اثاثے ریٹرن کیے۔ اسی طرح 40-50 سال افغان طالبان نے جنگ کی، پہلے روس کے ساتھ جنگ کی، پھر امریکہ کے ساتھ جنگ کی، آج طالبان نے اپنی حکومت قائم کی، آج طالبان نے وہاں عدل قائم کیا، آج طالبان کا نام وہاں پر روشن الفاظ میں لکھا جا رہا ہے۔ آج طالبان کو جو ہے وہاں گورنمنٹ مانتی ہے، آج طالبان کے وہاں رٹ ہے، آج وہاں قانون کی رٹ ہے۔ آج افغانستان جیسا ملک جس کی سرزمین جنگ و جدل میں تھی، جس کی سرزمین پر اتنی بڑی جنگیں ہوئی، خون ریزی ہوئی، بمبارڈمنٹ ہوئی، آج وہ امن کا گہوارہ بن چکا ہے۔ آج وہاں امن ہے، آج وہاں سکون ہے، آج وہاں لوگ سکھ کا سانس لے رہے ہیں۔ آج افغانستان کے پیسے کی قدر ہے، وہاں ڈالر جو ہے وہ ٹکے ٹوکریاں ہو گیا ہے، اور ہمارے ہاں ادھر ڈالر کو آپ پڑھ لگے، بڑی کوششوں کے بعد تھوڑی بہت قیمت میں کمی آئی، لیکن اس کا بھی عام لوگوں کو فائدہ نہیں پہنچا۔ تو خدا را ہمارے ملک کے رہنماؤں کو چاہیے کہ وہ بھی ان مثالوں کو دیکھیں اور ہمارے لیے اچھے فیصلے کریں۔ اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے، ہدایت دے کہ وہ غریب عوام کے لیے اچھے سے اچھا فیصلہ کریں۔